अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वे। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है कैसे होंगे। आज की कहानी एक ऐसे स्कूल टीचर की है जो अक्सर स्कूल में जाता था और वीकेंड वो स्कूल में गुजारता था अपने दो दोस्तों के साथ। एक मर्तबा उसे अकेला ही स्कूल में रहना पड़ा और वो रात उसकी ज़िंदगी की नाकाबिल फरामोश बन गई और उसका सामना गैर मरई मखलूक से हो गया। कहानी का आगाज़ करती हूँ। मेरा नाम जब्बार है। मैं जिस स्कूल में पढ़ाता था रात को इधर ही सो जाता। मेरे साथ दो टीचर भी वहाँ रह रहे थे। आम तौर पर हम हफ्ते वाले दिन छुट्टी होते ही हम तीनों अपने अपने घर चले जाते, लेकिन इस दिन बाकी दो तो चले गए, मैं स्कूल में ही रह गया। ये मेरी ज़िंदगी का वो फैसला था जिस पर आज तक मैं पछताता हूँ। रूटीन के मुताबिक शाम को खाना खाया और फिल्म लगाकर बैठ गया। वो एक मशहूर हॉरर मूवी थी जिसकी कहानी एक बच्चे के गिर्द घूमती थी जो अनदेखी ख़तरनाक मखलूक के ज़ेर असर था। खैर, फिल्म ख़त्म होते ही कुछ देर मोबाइल इस्तेमाल करने के बाद गेट और लाइट्स बंद करके सो गया। रात के 1 बजे थे जब ज़ोर ज़ोर से गेट बजने की आवाज़ पर मेरी आँख खुल गई। हैरान परेशान मैंने गेट खोला तो सामने स्कूल का मुलाजिम तारिक खड़ा था। तारिक आम तौर पर शाम का खाना पहुंचाकर अपने घर चला जाता था। आज पहली बार वो रात के इस पहर आया हुआ था। इसके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया थे। खैर तो है तारिक, रात के इस पहर तुम क्यों आए हो? सर जी, मेरे बच्चे को कुछ हो गया है, आप मेहरबानी करके मेरे साथ चलें। इस शहर में रात के इस वक्त और कोई दरवाज़ा नहीं खोल रहा। तारिक के लहजे में बेबसी थी। चलो कोई बात नहीं, मैं जर्सी पहन कर आता हूँ। ये कहते ही मैं वापस कमरे में आया, जर्सी पहनी और स्कूल को ताला लगाकर तारिक के पीछे चल पड़ा। वो तेज़ कदमों के साथ चुपचाप आगे आगे चल रहा था। जैसे ही मैं स्कूल की गली में मुड़ा, गली के नुक्कड़ में मुझे एक बच्ची बैठी दिखाई दी। वो दीवार की तरफ मुंह किए सिसकियाँ ले रही थी। हैरानगी के आलम में मैं जैसे ही इस बच्ची की जानिब बढ़ा, उसने पलटकर मुझे देखा। अंकल, इसे जोड़ देंगे। इसने अपने नन्हे हाथों में कुछ पकड़ा हुआ था। मैंने जैसे देखा मेरे रोंगटे खड़े हो गए। इसके एक हाथ में एक बिल्ली का धड़ जबकि दूसरे हाथ में सर था। खून में लथपथ थे इसके दोनों हाथ। मेरा गला खुश्क होने लगा। मैंने डरते डरते बच्ची से अपनी नज़रें हटाकर सामने देखा तो तारिक गायब था। मेरे औसान ख़ता हो चुके थे। आवाज़ अटक अटक कर निकल रही थी, मगर तारिक बदस्तूर गायब था। तभी अचानक किसी ने मेरा ट्राउज़र पकड़कर खींचा। मेरा खून खुश्क होने लगा। खौफज़दा पीछे मुड़कर देखा तो वही बच्ची थी। अंकल, ये जोड़ देना। इसके लहजे में खौफनाक किस्म की मासूमियत थी। मैंने आओ देखा ना ताओ, एक झटके से अपनी टांग छुड़ाई और स्कूल की जानिब दौड़ा। गेट पर पहुंचकर कांपते हाथों से ताला खोला, अंदर से गेट बंद किया और कमरे की जानिब दौड़ा। कमरे का दरवाज़ा भी अंदर से बंद करके मैं अपने बिस्तर में दबक गया। अब के लाइट्स ऑन ही रहने दी। शदीद सर्दी के बावजूद मेरा जिस्म पसीने में शराबूर था। कुछ ही देर गुजरी थी कि लाइट्स खुद ब खुद ऑफ हो गई। मुझ में इतनी हिम्मत ना थी कि उठकर इन्हें चेक करता, ये सोचकर कि शायद बिजली चली गई होगी। मैंने मोबाइल टॉर्च ऑन की। जैसे ही टॉर्च ऑन हुई, मोबाइल मेरे हाथों से छूटते छूटते बचा। मोबाइल की रोशनी में मैं इसी बच्ची को अपने सामने कुर्सी पर बैठे देख रहा था। अंकल, प्लीज़ ये जोड़ देना। इसने बिल्ली का सर और धड़ मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा।
اس سے پہلے کہ وہ اٹھ کر میرے بالکل پاس آ جاتی، میں ایک دم بستر سے نکلا، کرسی کے ایک طرف سے چھلانگ لگائی، بند دروازہ کھول کر جیسے ہی باہر آیا، سامنے کوئی موجود تھا۔ موبائل کی روشنی میں آنکھیں پھاڑ کر دیکھا تو وہ کوئی بچہ تھا جس کی آنکھوں کے ڈیلے نکلے ہوئے تھے۔ اس نے دونوں ہتھیلیاں میرے سامنے پھیلا رکھی تھی، ان ہتھیلیوں پر اس کی آنکھوں کے ڈیلے پڑے تھے۔ انکل یہ جوڑ دیں۔ اس نے بھی وہی جملہ دہرایا۔ واپس کمرے کی طرف پلٹا، مگر کمرے میں بھی وہی بچی موجود تھی۔ میں ان دونوں کے درمیان پھنس چکا تھا۔ تبھی میں نے بچے کو ایک طرف دھکا دیا اور دائیں جانب کو دوڑا۔ تو بیٹا آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں ہیومن پارٹ 1۔ میرے کانوں میں ایک مانوس آواز پڑی، میری اپنی آواز۔ وہ آواز سامنے کلاس روم سے آ رہی تھی۔ میں نے ترچھی نگاہوں سے کلاس کی طرف دیکھا تو میرے پاؤں تلے جیسے زمین نکل گئی ہو۔ وہ میں ہی تھا یا پھر ہو بہو میرے جیسا کوئی۔ اس کی شکل و صورت سے لے کر جسمانی حرکات و سکنات تک سب میری طرح ہی تھی، اور اس سے بھی حیران کن بات یہ تھی کلاس میں بیٹھے سبھی اسٹوڈنٹ بھی میرے ہی تھے۔ میں یہ منظر دیکھ کر جیسے سن ہو گیا۔ میرے ہم شکل نے خاموشی سے پوری کلاس پر ایک نظر دوڑائی، پھر بولا، آئیں سب سے پہلے انسانی دل کی ساخت پر غور کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہی اس نے روم سٹوم پر رکھی تیز دھار چھری اٹھائی، آن کے آن میں اپنا سینہ چاک کیا اور اپنا دل نکال کر سامنے رکھ دیا۔ اس کی دیکھا دیکھی سبھی اسٹوڈنٹ نے ایسا کیا۔ میں اسی جگہ بت بنا یہ منظر دیکھ رہا تھا، تبھی میرے جیسے بندے سمیت تمام اسٹوڈنٹ نے مڑ کر میری طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ ان سب کے سینے چاک اور ہاتھوں میں اپنے اپنے دل تھے۔ وہ اپنی اپنی نشستوں پر کھڑے ہو چکے تھے۔ سر یہ جوڑ دینا، سب نے ایک ساتھ کہنا شروع کر دیا۔ ان کی آواز بڑھتی گئی اور قدم میری جانب گامزن ہونے لگے۔ میں گیٹ کی جانب بھاگا، مگر وہ تو جیسے بند تھا، جیسے کوئی صدیوں پرانا زنگ آلود تالا لگا ہو۔ میں پسینے میں شرابور دروازہ کھولنے کی کوشش میں ہانپ رہا تھا۔ بالآخر میں تھک ہار کر دروازے سے لگ کر بیٹھ گیا۔ وہ ایک انتہائی آہستہ قدم اٹھاتے میری طرف بڑھ رہے تھے۔ اب میرے پاس بھاگنے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ تبھی ایک جملہ بجلی کی مانند میرے ذہن میں لپکا، یا تو کمزور بن کر مر جاؤ یا پھر ان کا مقابلہ کرو۔ میں کانپتی ٹانگوں کے ساتھ اپنی جگہ سے اٹھا، اپنے خوف پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے میں نے بھی ان کی جانب قدم بڑھانا شروع کر دیا۔ ہمارے درمیان فاصلہ کم رہ گیا تھا۔ وہ سب مجھے اپنی جانب آتا دیکھ کر خاموش ہو چکے تھے، تاہم ان کے قدم نہیں رکے تھے، اور پھر کچھ ایسا ہوا کہ جس کا میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ میں ان سب کے درمیان سے ان کے جسموں سے آر پار ہو گیا۔ وہ اب غائب ہو چکے تھے۔ اسکول میں میرے علاوہ کوئی نہ تھا۔ آج رات پھر انہوں نے آنا ہے۔ میں نے اپنے لیے ایک چھری تیار کر کے رکھ لی تھی۔ تو دوستو، آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اگر کہانی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اگر آپ بھی اپنی کوئی کہانی مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرے واٹس ایپ چینل پر آپ بھیج سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں میرے واٹس ایپ چینل کا لنک موجود ہے۔